बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नौरी मैड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अब्दुल वहाब। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम बर्बाद गर्क कर दी गई थी सिर्फ इसी वजह से कि एक दूसरे के साथ मर्दों के साथ जो उसके अंदर औरतों की जगह जिनसी ताल्लुक़ रखते थे। ऐसे कि अब हमारे एक इस्लामिक कंट्री में पाकिस्तान में यही बिल पास हो चुका है कि औरतें औरतों से शादी कर सकती हैं और मर्दों से शादी करते हैं। आए लोगों से इसके बारे में राय लेते हैं और आपको बताते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर, आपका नाम? नदीम। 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 अच्छा नदीम भाई, जैसा कि आपको पता होगा कि हमारा एक बिल पास हुआ है कि औरतें औरतों से शादी कर सकती हैं और मर्द मर्दों से शादी कर सकते हैं। तो इसके बारे में आपकी क्या राय है? जैसे कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को गर्क कर दिया गया था, बर्बाद कर दिया गया था कि बहुत सख्त गुनाह है, तो हमारे भी मेरे तो अजाब नाजिल ना हो तो क्या हो? आप इसके बारे में क्या राय देना चाहेंगे? मैं कह रहा हूँ कि ऐसे ही होगा ना, फिर जब ये ऐसी हरकतें होंगी तो फिर ये अजाब ही आना, और क्या आना है इस पे। ये तो बहुत गलत है यार, ये तो ऐसा होना ही नहीं चाहिए। ये जो कानून पास हुआ है इस पे तो इनको हुकूमत को सोचना चाहिए था इस बारे में। ठीक है, ये बहुत गलत बात है। ऐसे मर्द और मर्द, ये यार बंदा सुनते ही बंदे को गुस्सा आ जाता है कि यार ये क्या कैसी बातें कर रही है। जी जी, ऐसे ही है। जैसा कि अभी एक ट्रांसजेंडर है, उसके अंदर बिल्कुल मर्द ही है, कोई ऐसी कोई लड़कियों वाली जो है हरकत नहीं थी, पर उसने जाके नादरा के ऑफिस से अपना ट्रांसजेंडर चेंज करवाया और अपने आप को लड़की शो करके एक मर्द से शादी कर लिया। तो उसने उसके ऊपर बिल पास कर दिया गया कि मर्द मर्द से शादी कर सकते हैं और औरतें औरतों से। जो हमारे इस्लाम में तो ना है ये चीज़, हमारा इस्लाम इजाज़त ही नहीं देता इस चीज़ को। ये तो गुनाह है, ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये पता नहीं, अब ये हमारे जो मौलवी साहब हैं इनको उठना चाहिए इस बारे में। इस्लाम में जो बंदा बात करना चाहिए इस बारे में कि ये बहुत गलत बात हो रही है, ये कानून को नहीं होना चाहिए पास। इस बारे में सोचना चाहिए इन लोगों को। जी थैंक यू। जैसा कि आपने देखा कि अभी हमने एक भाई से गुफ्तगू की और उन्होंने इस बारे में यही राय दी है कि ऐसा बिल पास नहीं होना चाहिए। 10 बंदे मार्केट जी, जैसा कि आपने देखा कि हमने इस टॉपिक पर बात की और हमारी सिक्योरिटी ने हमें अंदर नहीं जाने दिया और हम इस वक्त बाहरी लोगों से ओपिनियन इनका ले रहे हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, जैसा कि आप जानते हैं कि हम पाकिस्तान में एक बिल पास हुआ है कि लड़कियां लड़कियों से शादी कर सकती हैं और लड़के लड़कों से, और ट्रांसजेंडर पे जैसा कि एक मर्द जो सही मर्द जिसको बोला जाता है सही था, कोई मसला नहीं, उसे गलत कामों का आप कह लें कि अगर शौक हो, और उसने जाके नादरा के ऑफिस में अपना अप्लाई किया है कि लड़की है वो, और उसने जो है ट्रांसजेंडर के नाम पे अपना चेंज करवा के लड़के से शादी कर लिया। ट्रांसजेंडर की बात कीजिए, अगर ख्वाजा सरा तो ख्वाजा सरा नहीं, वो कुदरती है, उन बेचारों का इसलिए इसमें कोई कसूर नहीं है। लेकिन अगर आप की बात मैं काटना चाहूँगा, अगर दो किस्म, एक होता है जो लड़का होता है उससे खुद को शौक बाजी लड़की बनने का। हाँ जी, लड़की बनने का शौक टल गया था, और तो एक चीज गलत है जी, वो तो आप उसे अपना चीज काट कर फिर इसके बाद ऑपरेशन कराना पड़ेगा। नहीं ऑपरेट वगैरह कुछ नहीं, उसने ऑपरेट नहीं करवाया। आप सिर्फ और सिर्फ अपना नादरा के ऑफिस जाके अपना जो है कागजों में ट्रांसजेंडर चेंज करवा के और आप मर्द के साथ जा सकते हैं। मेरी तरफ से तो ठीक है, अगर हर बंदे को अपना राय देना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर इस्लाम के तरीके से देखा जाए फिर गलत आ जाएगा। ये मतलब यानी कि आपका कहने का मकसद है कि ठीक है, अगर लेकिन इस्लाम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम आपको याद हो, अगर इसी वजह से गर्क बर्बाद कर दी गई थी, इसलिए बेटे नहीं था फंसा देते यार। लेकिन ठीक है यार, लेकिन गलत है ये। लेकिन यानी कि भाई भी हमारे लूत की कौम के बीच में ही आते हैं। बाकी अल्लाह पाक इन पर करम करे। यार ये तो वीडियो कट करना यार, बाकी कुछ नहीं कह सकते। आपने मेरी बात ही नहीं पूरी सुनी, आपने भी मैं इस्लाम को ले आए यार। नहीं, इस्लाम की बात ही कर रहे हैं। नहीं, आप इस्लाम की बात उसमें जी, इस वक्त हमारे पास बहुत सी क्यूट सी प्यारी सी बहन है। अब इनसे भी इनका ओपिनियन लेते हैं इस बारे में कि जैसा कि आपने देखा कि एक बिल पास हुआ है कि लड़कियां लड़के से शादी कर सकती हैं लड़के लड़के में। तो मेरी प्यारी सिस्टर, आपकी इसके बारे में क्या राय है? हमें तो नहीं अच्छा लगा सुन के, बहुत गुनाह होता है और नहीं, अल्लाह भी नहीं राजी, क्योंकि बहुत ही सख्त गुनाह है कि हमारा इस्लाम इजाज़त नहीं देता। और इसी हमारी जिंदगी, लोगों की जिंदगी बर्बाद, दुनिया आधी बर्बाद हो चुकी है और हो जाएगी। जी बेशक ऐसी है जी। मेरी सिस्टर ने, प्यारी सी बहन ने बहुत अच्छी बात की कि अब बर्बाद हो गई है और दुनिया, और हम मजीद बर्बादी की ही तरफ ही जा रहे हैं। आज का
آج کل دور ایسا جا رہا ہے کہ ایک طرف اچھی محفل ہے اور ایک طرف گندی محفل ہے. اگر اچھائی کی طرف جائیں گے آپ کو اچھائیاں ملیں گی, اور برائی کی طرف جائیں گے برائیاں ہی جی ملیں بے گی. شک ایسا ہی ہے کہ اگر آپ اچھائی کی طرف جائیں گے تو آپ کو ارے اچھائی ہماری ملے گی, حکومت اور برائی کی طرف جائیں گے تو ہماری برائی حکومت جائیں گے. جی جیسا کہ اس وقت ہمارے ساتھ ایک بھائی اور موجود ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک بل پاس ہوا ہے پاکستان میں کہ مرد سے شادی کر سکتے ہیں اور عورت سے. تو آپ کا اس کے بارے میں کیا اوپینین ہے کہ اسلامک کنٹری میں ایسا جائز ہونا چاہیے؟ بالکل نہیں جائز ہونا چاہیے. اس کے لیے کیا ضرورت ہے؟ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ صحیح طریقے سے یہ ملک کو چینج کرتے ہیں, اسلامی ملک نام بنائیں, سیدھا کہیں کہ ہم نہیں ہے اسلامی ملک. یہ مرد کے ساتھ مرد شادی ایک عذاب ہے ہمارے ملک میں, اس لیے تو اسلام زلزلے یہ سارے ہمارے ملک میں. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو بھی تباہ کر دیا گیا تھا اسی وجہ. اس لیے ہم بھی تباہی ہیں, ہم کون سے صحیح ہیں؟ ہم بھی تباہی ہیں. سب پریشان ہیں, سب بھاگو بھاگ لگے ہوئے اپنی اپنی پریشانیوں پہ ہیں. اس لیے ہے یہ حکمرانوں کی وجہ سے, اور سارے ہی ٹوٹلی حکمران ایسے ہیں. یہ جب تک یہ ہے ادھر عذاب اور ادھر پریشانی اور مصیبتیں رہیں گی. حکمرانوں کی بات تو نہیں ہم کریں گے, کسی کو برا ایسے تو نہیں کہیں گے, لیکن بات وہی آتی ہے کہ جیسی عوام ہوگی ویسے حکمران ہوں گے. جی وہ تو آپ کے قرآن کی آیت کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ تو میں آپ کی بات مانتا ہوں, مگر دیکھیں جس کو اللہ نے اختیار دیا ہوتا ہے اس کا تو کچھ تو ہوتا ہے نا کہ عمل دخل کے, یار یہ بل کیوں پاس کریں ہم. جی بالکل ایسے ہی ہے. حرام ہے یہ, حرام ہے. توبہ توبہ, استغفار. حکمران استغفار کریں اس پہ, وہ ڈوب کے نہیں مرتے ایسی زندگی سے, اور اللہ اور اللہ کے رسول کے قرآن کے خلاف چل رہے ہیں وہ لوگ. جی بے شک ایسے ہی ہے, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہماری عوام اس سے ناخوش ہے. قرآن لے کے آئے ہمارے لیے, اور اس کو پڑھو, اس سے ہدایت طلب کرو, اور یہ حکمران بجے اس کو قرآن کو پڑھنے کے بجائے یہود و نصارے کے طریقے پر پاکستان میں آیا تھا اسلامی ملک کے لیے, اسلامی ملک ہے یہ, اسلامی ملک ہے. ادھر تو فحاشی, اور یہ اب یہ ایک لاسٹ یہ رہ گیا تھا صاحب, یہ بھی ہم پہ منحصر کر دیا گیا, ہم پہ اوپر کر دیا گیا ہمارے اوپر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہا تھا کہ ہمارے اوپر جو ہے ہوائیں تیز چلنے لگ جائیں گی, تیز بارشیں ہوں گی اور زلزلے آئیں گے. صرف اب وہی رہ ہی گیا, اب سیلاب تو آ گیا, تو باقی جو ان سی تھوڑی سی نشانی ہے کہ اس کے قریب ہی ہیں. میں تو یہ دعا کرتا ہوں اللہ کرے اگر یہ بل پاس کیا نا, یہ زلزلہ اور یہ آئے اور ہم بالکل بھیج چلے جائیں اور یہ زمین کمپلیٹ ہو جائے. اس دور میں بھی ایسے تھے جو اس سے جو ناخوش تھے اور انہوں نے اپنی دنیا بھی سنوار لی اور آخرت میں بھی سرخرو ہو گئے, تو وہ تو بچ گئے تھے, پر جو تھے پھر بھی اس کے ساتھ جو بیچ میں دفن ہو گئے, نست و نبود ہو گئے تھے, غرق ہو گئے تھے. میں کہنا چاہنا کہ مولوی کتنے دفعہ ہو گئے جنہوں نال بل پاس کرے, کہدا اسلام دا دفعہ کرن ڈے نے, ڈب کے مر جانا چاہیے یہو جہے مولوی نے, کھانا خراب دے بچے بجائے سانو سیدھے رستے تے لان دے, انہاں نوں عوام سیدھے رستے تے لان دی. وہ آگے چلیں, ہمیں بتائیں کہ یار یہ نکلو باہر سڑکوں پہ آئے. جمیل تے سراج الحق تے مولانا ڈیزل کتنے گئے نے؟ دیکھیں عمران خان صاحب اس بار بھی باہر نکلے نا, اس بار بھی ہمیں کہیں چلو آ جائیں, مگر یہ نہ کہ ناچ گانا کریں, گانے نہ گائیں, ایک اسلام کے لیے چلے. اصل اب نکلنا چاہیے ہمیں بھائی. جی بے شک ایسے نکلنا چاہیے, پر ہم اگر باہر نکلیں تو باہر کا نکلے حالات دیکھو یہ ہم باہر نکلیں تو لوگ پھر کہتے ہیں کہ سڑکیں جام کر دی ہیں. گڈیاں ٹوٹن دا پتہ ہے یا کھاپا خان دا پتہ ہے. جی ایسے ہی ہے کہ جیسے کہ آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت عوام تو بالکل بھی ناخوش ہے اس بل سے, اور ابھی تک کسی نے انٹرویو نہیں دیا اس کے بارے میں, آواز نہیں اٹھائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دل میں برا جانے جس نے آواز نہیں اٹھا سکتا, پر آواز اٹھانے والے کا ایک درجہ دل میں برا جاننے والے سے اوپر ہے. تو ہم نے کوشش کی ہے, اب ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارا چینل بھی چلتا ہے زیادہ دیر کہ نہیں چلتا, لیکن ہم اس وقت تو کسی حکمران کے خلاف یا کسی کے خلاف بات نہیں کر رہے, ہم ایک دین کے اسلام کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, اور اس سے صرف ریویو لوگوں کے لے رہے ہیں, انٹرویو لے رہے ہیں.